खूबसूरत, इंतहाई खूबसूरत हालत में अल्लाह का मैंने दीदार किया ख्वाब की हालत में, और ख्वाब ही की हालत में मेरा रब ने ना मुझसे पूछा, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ए मोहम्मद बताओ ये फरिश्ते आपस में किस बात में बात कर रहे हैं, ये फरिश्ते आपस में किस बात में बात कर रहे हैं। तो रसूलुल्लाह फरमाते मुझे आवाजें तो आ रही थी फरिश्तों की, लेकिन मुझे ये नहीं पता चल रहा था फरिश्ते बात क्या कर रहे हैं, फरिश्तों की आपस में गुफ्तगू है क्या। तो मैंने कहा या रब्बी आप ज्यादा बेहतर जानते हैं ये फरिश्ते किस बारे में बात कर रहे हैं, मुझे तो नहीं इल्म। फिर रसूलुल्लाह फरमाते कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपना हाथ मेरी जो है ना कमर के ऊपर लगाया, तो मैंने अल्लाह के हाथ को अपने सीने के अंदर भी महसूस किया। अब हम इसकी जो है ना मिसाल बयान क्या करेंगे, क्योंकि कमा यली को बिशानी, जैसे अल्लाह के शान के लायक वैसे मामला हुआ। तो रसूलुल्लाह फरमाते कि जब अल्लाह ने ये मामला किया तो अल्लाह की इस अमल की वजह से मेरे लिए दोनों जहानों का इल्म जो है ना रोशन हो गया। फिर अल्लाह ने मुझसे दोबारा पूछा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताओ आप फरिश्ते किस बारे में बात कर रहे हैं। तो मैंने कहा या रब्बी ये फरिश्ते मुकफ्फिरात के बारे में बात कर रहे हैं। मुकफ्फिरात क्या है कि वो कौन कौन सी चीजें हैं जिनके जरिए गुनाह खत्म होते हैं, गुनाह जड़ते हैं, गुनाहों को खत्म करने वाली चीजें कौन कौन सी हैं। तो मेरे रब ने मुझसे पूछा मोहम्मद वो कौन कौन सी चीजें हैं। अल्लाह अकबर, देखिए जी कैसा अल्लाह का और अल्लाह के महबूब का कितना प्यारा कलाम है कि अल्लाह जो कि खालिक है, जो कि हर चीज अलीम बिज़ाति सुदूर है, जो सीनों के राज को जानने वाली जात है, लेकिन अपने महबूब के जरिए कहलवारी है। महबूब बताओ तो सही वो कौन कौन सी चीजें, मुकफ्फिरात वो कौन सी चीजें जिनके जरिए गुनाह खत्म होते हैं, जिनके जरिए गुनाह जड़ते हैं। तो महबूब फरमाते हैं कि मैंने रब के सामने अर्ज की कि या रब्बी वो चीजें हैं नमाज के लिए पैदल मस्जिद में जाना, नमाज के लिए पैदल मस्जिद में जाना। ये नमाज के लिए सर पैदल जो मस्जिद आप आते हैं ये इतना बड़ा नेक अमल है, इतनी बड़ी इसकी फजीलत है। आपके कदम मस्जिद की तरफ जा रहे होते हैं और आपके जो गुनाह है वो धुल कर खत्म होकर उस दूर के अंदर मिट रहे होते हैं, उस दूर के अंदर खत्म हो रहे होते हैं। तो पहली रसूलुल्लाह ने रब के सामने जो अर्ज की कि या रब्बी मुकफ्फिरात ये चीजें हैं कि इंसान का पैदल मस्जिद में जाना इसके जरिए गुनाह खत्म होते हैं। और दूसरी चीज रसूलुल्लाह ने फरमाया या रब्बी अगली नमाज के इंतजार में बैठना ये भी गुनाहों को खत्म कर देता है। आपने जी ज़ोहर की नमाज पढ़ी, देखा यार थोड़ा सा टाइम रह गया, कोई नहीं यार मस्जिद में बैठते हैं, जिक्र करते हैं, अल्लाह अल्लाह करते हैं। सर ये जो आप अगली नमाज के इंतजार में बैठे हैं, अगली नमाज के इंतजार में बैठे हैं आप, चाहे जिक्र कर रहे हैं, चाहे आप वैसे बैठे, चाहे दुकान का हिसाब कर रहे हैं, लेकिन अगली नमाज के इंतजार में बैठे हुए हैं। उस आपका इंतजार करना सर आपके गुनाहों का कफारा है, गुनाह आपके खत्म हो रहे हैं। और तीसरे नंबर पर रसूलुल्लाह फरमाते हैं कि मैंने रब से ये अर्ज की कि या रब्बी नागवारी के बावजूद वुजू करना। आजकल है जी मौसम ठंडा है, पानी ठंडा होता है, लोग कहते हैं गीजर नहीं चला, हीटर नहीं चला, फलाना हो गया। यार नागवारी के तौर पर कि इंसान का दिल नहीं करता वुजू करने पर, पानी ठंडा है, ठंडा मौसम है, नागवारी है, दिल नहीं चाहता, इसके बावजूद भी बंदा वुजू कर रहा है, उसके गुनाह खत्म हो रहे हैं। और ये कौन सी जो कि रसूलुल्लाह अपने रब के सामने गुफ्तगू कर रहे हैं। और फिर दूसरे नंबर पर अल्लाह ने पूछा है मोहम्मद आप बताओ अब फरिश्ते किस बारे में बात कर रहे हैं। जामे तिरमिज़ी 3235। तो मैंने अर्ज़ की या रब्बी अब ये मुकर्रबीन के बारे में बात हो रही है। मुकर्रबीन क्या है कि वो कौन कौन से लोग हैं जिनका अल्लाह के यहाँ दर्जा बढ़ता ही रहता है, जिनका अल्लाह के यहाँ मुकाम बढ़ता ही रहता है, उनके बारे में फरिश्ते बात कर रहे हैं। तो मेरे रब ने मुझसे पूछा है मोहम्मद वो कौन कौन सी चीजें हैं कि जिनके जरिए बंदे के दर्जात बुलंद होते रहते हैं, बंदे का मुकाम रब के यहाँ बढ़ता ही रहता है। तो रसूलुल्लाह फरमाते हैं कि मैंने रब के सामने अर्ज की कि या रब्बी वो पहला अमल यह है कि भूखों को खाना खिलाना, भूखों को खाना खिलाना। अल्लाह अकबर, भूखों को खाना खिलाना ये ऐसा अमल कि जिसके जरिए अल्लाह की बारगाह में इंसान के दर्जात बुलंद होते रहते हैं। और फरिश्ते इसके ऊपर बात कर रहे हैं, फरिश्तों की बात इसी के ऊपर हो रही है। और दूसरे नंबर पर महबूब ने फरमाया कि मैंने रब से ये अर्ज किया कि बंदे का मुकाम अल्लाह के यहाँ इस वजह से बढ़ता है जब वो नरम बाइखलाक और खूबसूरत गुफ्तगू करता है, जो लोगों को ताने नहीं देता, जिसकी शर की वजह से लोग तंग नहीं होते कि यार इधर ना बोलना नहीं है, नहीं अपनी इज्जत बचानी होगी, वही नहीं, ऐसा नहीं बंदा, बल्कि वो नरम अखलाकियात वाली गुफ्तगू करता है तो उसका मर्तबा भी अल्लाह के यहाँ बुलंद होता रहता है। और तीसरे नंबर पर रसूलुल्लाह ने फरमाया अल्लाह की बारगाह में कि या रब्बी जब सारे लोग सो रहे हो, सारे लोग नींद के मजे ले रहे हो, उस वक्त उठकर नमाज अदा करना या रब्बी ये आपके यहाँ दर्जात की बुलंदी का बायस है। तो ये फरिश्तों का कलाम और अल्लाह का कलाम, एक तो इस हदीस में है कि रसूलुल्लाह ने अल्लाह का दीदार किया और अल्लाह के दीदार के बाद फरिश्तों की ये कलाम, और फिर उसके बाद अल्लाह अकबर अल्लाह ने अपने महबूब से पूछा महबूब मांगिए जो मांगते हो। अल्लाह यार देखिए जी रब है जिसके कलमा कुन से हर कुछ हो सकता है। मुझे और आपको ये ऑफर मिलती है, हमने क्या मांगना था? हमने ये मांगना हमारी कोठी हो जाए, हमारा बंगला हो जाए, हमारी गाड़ी हो जाए, हमारा दुनिया हो जाए, फलाना हो गए। लेकिन अल्लाह के महबूब ने अल्लाह अकबर रब से क्या मांगा? जब रब ने ऑफर की महबूब मांगिए जो मांगते हो,
آج سوال کیجئے, آپ کے سوال کو پورا کیا جائے گا. محبوب نے کون سی دعا کی, محبوب نے کون سی دعا آپ کے سامنے پڑھی, اللہم انی اسألک فعل الخیرات وترک المنکرات. بڑی کمال کی دعا. اچھا, یہ دعا ذکر کرنے کے بعد نا پھر جو پیغام ہے, کیونکہ ہمارا جمعے کا خطبہ کا عنوان کیا ہے کہ مقدس, 3 مقدس ہستیوں کا پیغام آپ کے نام. یہ پیغام میں نے آپ کو یہ دینا ہے کہ محبوب نے یہ حدیث بیان ذکر کرنے کے بعد فرمایا, یہ دعا جو ابھی میں آپ کو سنا بھی دوں گا, کہ یہ دعا ذکر کرنے کے بعد فرمایا کہ میری اس امت کو جس تک بھی یہ حدیث پہنچے وہ آگے لوگوں تک پہنچا دے, اور جو بھی بندہ یہ حدیث سنے اس کو چاہیے کہ وہ دعا یاد کرے اور پھر وہ دعا یاد کر کے آگے لوگوں تک پہنچا دے. ہماری ذمہ داری تھی جی, ہم تک یہ حدیث پہنچی تھی ممبر کے ہونے کے اوپر ناتے, ممبر پہ کھڑے ہونے کے ناتے ہماری ذمہ داری تھی یہ حدیث آپ تک پہنچا دی ہے. اب آپ کی ذمہ داری بنتی ہے اس دعا کو یاد کریں اور اس یاد کرنے کے بعد پھر آگے لوگوں تک پہنچائیں, کیونکہ محبوب کا معراج کی رات یہ پیغام ہے. معراج کے موقع کے اوپر یہ پیغام آپ کو دیا ہے کہ اس دعا کو خود بھی سیکھیں اور اس دعا کو یاد کر کے سیکھ کر پھر آگے لوگوں تک بھی پہنچائیں. دیکھیں جی دعا, اللہم انی اسألک فعل الخیرات. اللہ اکبر, اے اللہ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں فعل الخیرات, نیکی کے کاموں کو کرنے کی توفیق مانگنا. آج لوگ کہتے ہیں اور نماز پڑھ دیں لیکن سارا دل ہی نہیں کرتا نماز پڑھتے, ہمیں دل ہی نہیں کرتا ہمارا روزہ رکھنے میں, یہ نیک اعمال کرنے کے لیے ہمارا دل ہی نہیں کرتا. تو اللہ کے محبوب نے کیا دعا مانگی, اللہم انی اسألک فعل الخیرات, کہ اللہ نیک کاموں میں میرا دل لگ جائے, نیک کاموں کو کرنے کی توفیق عطا فرما دے, اور وترک المنکرات, اور جو گناہ کے کام ہیں, جو برے اعمال ہیں ان کو چھوڑنے کی اللہ توفیق عطا فرما دے. آج لوگ کہتے ہیں مجھے فلانے گناہ کی عادت ہے وہ چھوڑ دی نہیں پئی, میں فلاں گناہ کرتا ہوں, بڑا میں رکنے کی کوشش کرتا ہوں لیکن نہیں رکتا, پھر مجھ سے وہ گناہ ہو جاتا ہے. تو محبوب کی اس دعا کو سیکھیں, یاد کریں, اپنے روزمرہ کے معمولات میں, روزمرہ کے اذکار میں اس کو شامل کریں. سر آپ کو نیکی کی توفیق بھی ملنا شروع ہو جائے گی, گناہوں سے بچنے کی توفیق بھی آپ کو مل جائے گی. کیا دعا دی, اللہم انی اسألک فعل الخیرات وترک المنکرات وحب المساکین. کیسی یار عظیم دعا, کیسا عظیم لیڈر ہے ہمارا. پیسے والوں سے تو سارے محبت کرتے ہیں, مالداروں سے تو سارے پیار کرتے ہیں, لیکن یہ کیسا محبوب ہے جو کہ کہتا ہے یا اللہ مجھے غریبوں کی محبت عطا کر دے. وحب المساکین, یا اللہ مسکین لوگ جو کہ نادار ہیں, جو کہ کمزور ہیں, غریب ہیں, ان لوگوں کی محبت میرے دل میں ڈال دے. اور آگے کیا, ان تغفر لی وترحمنی, یا ربی مجھے معاف کر دے اور میرے اوپر رحم نازل فرما. واذا اردت فتنة قوم فتوفنی غیر مفتون. آج لوگ کہتے کرونا آ گیا, ڈینگی آ گیا, فلانا وائرس آ گیا, فلانی بیماری پھیل گئی. محبوب کی دعا کیا ہے, محبوب نے یہ دعا مانگی کہ یا ربی وَإِذَا أَرَدْتَ فِتْنَةَ قَوْمٍ, جب بھی کوئی قوم فتنے میں, کسی بیماری میں, کسی آزمائش میں مبتلا ہو جائے, کسی قوم کے اندر وائرس پھیل جائے, کوئی بیماری آ جائے, کوئی بیماری پھیل جائے, یا اللہ مجھے اس وائرس سے, اس بیماری سے محفوظ رکھنا. کتنی عظیم دعا ہے جی. اس لیے اس دعا کو سیکھیں, اپنے صبح و شام کی اذکار میں, صبح و شام کی دعاؤں میں شامل کریں. بڑی کمال کی دعا. اسی وجہ سے رسول اللہ نے فرمایا کہ میرا ہر امتی اس دعا کو سیکھے, یاد کرے اور آگے لوگوں تک بھی پہنچائے. آگے فرمایا اسألک حبک, یا ربی میں تیری محبت کا سوال کرتا ہوں, وحب من یحبک, اور اے اللہ جو تیرے ساتھ محبت کرتا ہے مجھے اس کی محبت بھی عطا فرما. یعنی کہ جو اللہ کے سچے ولی ہیں, جنہوں نے اپنی زندگیاں اللہ کے راستے میں وقف کر دی, صحابہ کرام ہو گئے, تابعین ہو گئے, محدثین کرام ہو گئے, اور جن لوگوں نے اپنی زندگیوں کو اللہ کے لیے وقف کیا, رب کے دین کے لیے وقف کیا اور رب سے جاری لگائی, اس دعا میں کیا, یا اللہ وحب من یحبک, کہ جو یا اللہ تجھ سے محبت کرتے ہیں نا, ان کی محبت بھی میرے دل میں ڈال دے. اور وحب عمل یقرب الی حبک, اے اللہ ان اعمال کی مجھے توفیق عطا فرما دے کہ جو کہ اعمال تجھے محبت کے قریب کر دیتے ہیں, کہ میں وہ عمل کروں, اس اعمال کو بجا رہا ہوں کہ جن کے ذریعے تعالیٰ تیری محبت ملتی ہے, تیری محبت کے حقدار بنتے ہیں. یا اللہ ان تمام اعمال کی مجھے توفیق عطا فرما دے. تو اس لیے جی جن کے پاس اسلام 360 ہے نا, اسلام 360 ہے, وہ جامع ترمذی سلیکٹ کر کے حدیث کا نمبر لکھی گیا 3235, اس کے ذریعے یہ لکھ کر جو ہے نا اپنی یہ دعا یاد کیجیے. اور جن کے پاس نہیں ہے میں کوشش کروں گا انشاءاللہ اس دعا کو نا یہاں پر لکھ کے لگا دے, کیونکہ ہمارا فرض بنتا ہے. حدیث ہم تک پہنچی تھی, ہم نے آپ تک پہنچا دی, سنا دی, دعا سنا دی, دعا کا ترجمہ بھی آپ کو کر دیا. اب آپ کی ذمہ داری بنتی ہے, کیونکہ محبوب نے فرمایا تھا جس تک یہ دعا پہنچے وہ یاد کرے اور یاد کر کے پھر آگے لوگوں تک بھی پہنچائے, تاکہ وہ بھی لوگ جو ہے نا اس دعا سے مستفید ہو جائے. بڑی ہی کمال کی دعا, دنیا جہان کی تمام خیریں جو آپ مانگنا چاہتے ہیں, جو آپ کے ذہن میں آتی ہیں, ساری کی ساری خیریں اس دعا کے اندر مانگی گئی ہیں. اور دنیا جہان کا ہر شر, ہر برائی جس سے آپ بچنا چاہتے ہیں, جس سے آپ پناہ مانگتے ہیں, جس سے آپ دور جانا چاہتے ہیں, وہ تمام جو ہے نا بیماریاں, تمام شر اور تمام قسم کی برائیوں سے یہاں سے پناہ مانگی گئی ہے.